अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब नकवी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात में सबसे पहले आपको बताएं। जो बाइडन का सदारती इंतखाब की दौड़ से दस्तबरदार होने पर संजीदगी से गौर। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अवाम को बतौर बेहतरीन उम्मीदवार कायल ना कर सके तो बाइडन दस्तबरदार हो जाएंगे। अमरीकी सदर जो बाइडन की अहम इत्तेहादी से गुफ्तगू। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट को बेबुनियाद करार दे दिया। जो बाइडन का सदारती इंतखाब की दौड़ से दस्तबरदार होने पर संजीदगी से गौर। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अवाम को बतौर बेहतरीन उम्मीदवार कायल ना कर सके तो बाइडन दस्तबरदार हो जाएंगे। अमरीकी सदर जो बाइडन की अहम इत्तेहादी से गुफ्तगू। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट को बेबुनियाद करार दे दिया। आगे बढ़ें और आपको बताएं, पाकिस्तान और रूस के दरमियान अच्छे ताल्लुकात हैं। रूसी सदर पुतिन ने कहा, तजारती रवाबत से दो तरफा ताल्लुकात में मजीद बेहतरी आई। ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के शोबे में पाकिस्तान के साथ ताउन बढ़ाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और रूसी सदर की मुलाकात का एलामिया जारी। एलामिया के मुताबिक पाकिस्तान रूस बैनुल हुकूमती ताउन का अगला इजलास जल्द मॉस्को में बुलाने पर इत्तफाक हुआ। वज़ीर आज़म का रूस के साथ मिलकर काम करने का अज़म का यादा। वज़ीर आज़म ने रूसी सदर को जल्द पाकिस्तान का दौरा करने की दावत भी दे दी। हरिपुर से खबर शामिल करें। हरिपुर में छिड़काई के मकाम पर मुसाफिर वैन गहरी खाई में जा गिरी। हादसे में 7 मुसाफिर जाँ बहक, 11 जख्मी हो गए। अस्पताल मुंतकिल। रेस्क्यू काम के मुताबिक मुसाफिर वैन में एक ही खानदान के 17 अफराद सवार थे। मुसाफिर वैन सवाबी मेरा से इस्लामाबाद एयरपोर्ट जा रही थी। हरिपुर से खबर है, हादसे में 7 मुसाफिर जाँ बहक। मुसाफिर वैन एक ही खानदान के 17 अफराद सवार थे। हरिपुर से अफसोसनाक खबर, मुसाफिर वैन सवाबी मेरा से इस्लामाबाद एयरपोर्ट जा रही थी। खबर शामिल करें और आपको बताएं, वफाकी काबीना ने 1 जुलाई से बिजली के बुनियादी टैरिफ में इजाफे की मंजूरी दे दी है। ज़राए के मुताबिक नेपरा ने ₹5.72 फी यूनिट इजाफे का फैसला हुकूमत को भिजवाया था। नेपरा ने बिजली के बुनियादी टैरिफ में इजाफे का फैसला माली साल 2024-25 के लिए दिया था। ज़राए का बताना है कि नेपरा ने बिजली का औसत बुनियादी टैरिफ ₹29.78 ही से बढ़ाकर ₹30.50 फी यूनिट मंजूर किया था। वफाकी काबीना से सर्कुलेशन के जरिए समरी की मंजूरी ली गई। नेपरा की तौसीक के बाद हुकूमत बिजली के बुनियादी टैरिफ में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी करेगी। और अब बात करते हैं बरतानिया में होने वाले आम इंतखाबात की। बरतानिया पर आइंदा 5 बरस कौन हुकूमत करेगा, वोटिंग आज होगी। बरतानिया में आम इंतखाबात में तकरीबन 5 करोड़ वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे, जबकि पार्लियामेंट की 650 नशिस्तों के लिए 4,500 से ज्यादा उम्मीदवार मैदान में हैं। आज 650 नशिस्तों में से 533 इंग्लैंड, 29 स्कॉटलैंड, 40 वेल्स और 18 नशिस्तें शुमाली आयरलैंड की हैं। इंतखाबात में मुल्क भर में वोटिंग के लिए 40,000 से ज्यादा पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। पोलिंग मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 7 बजे से रात 10 बजे तक बिला तातुल जारी रहेगी, जबकि इंतखाबात के नताइज का ऐलान 5 जुलाई को किया जाएगा। इंतखाबात के बाद हुकूमत बनाने के लिए किसी भी सियासी जमात या जमातों को कम से कम 326 नशिस्तें दरकार होंगी। बरतानिया में आज होने वाले आम इंतखाबात के हवाले से तमाम तैयारियां मुकम्मल। मुल्क भर में 40,000 से ज्यादा पोलिंग स्टेशन कायम। पोलिंग का अमल मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 7 बजे शुरू होगा। ब्रेडफोर्ड की 7 नशिस्तों के लिए 32 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल होंगे। तमाम तैयारियों को मुकम्मल कर लिया गया है। मुल्क भर में 40,000 से ज्यादा पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। ये पोलिंग स्टेशन मकामी स्कूल, चर्च और कम्युनिटी सेंटर्स में बनाए गए हैं। बैलेट बॉक्स को इन पोलिंग स्टेशन तक पहुंचा दिया गया है और इन पोलिंग स्टेशन में इलेक्शन वाले दिन तकरीबन 1.5 लाख से ज्यादा अफराद अपनी ड्यूटी सर अंजाम देंगे। मकामी वक्त के मुताबिक पोलिंग सुबह 7 बजे शुरू होगी, जो बगैर किसी वक्फा के रात 10 बजे तक जारी रहेगी। पोलिंग का अमल मुकम्मल होने के बाद प्रिजाइडिंग ऑफिसर बैलेट बॉक्स को सील करके काउंटिंग करने वाली जो मखसूस जगह है वहां पर उन बॉक्स को पहुंचा देंगे। 9 जुलाई को पार्लियामेंट का इजलास होगा, जिसमें 9 मुंतखब 650 एमपीज अपना हलफ उठाएंगे और इसी दिन ही स्पीकर का भी इंतखाब अमल में लाया जाएगा। 12 जुलाई को दोबारा हाउस का इजलास होगा, जिसमें किंग चार्ल्स III भी शिरकत करेंगे और 17 जुलाई को नए पार्लिमानी साल का बाकायदा तौर पर आगाज हो जाएगा। यॉर्कशायर भर में जनरल इलेक्शन की तैयारियों की तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। ब्रेडफोर्ड के 7 इंतखाबी हलकों में पोलिंग स्टेशन पर सामान पहुंचाने का सिलसिला जारी। ब्रेडफोर्ड की 7 नशिस्तों के लिए 32 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल होंगे। आज होने वाले इंतखाबात के लिए मकामी अफराद के खसूसी इंतजामात।
مسلم اور ایشیائی علاقوں میں امیدواروں کے الیکشن آفس میں ناشتے اور کھانوں سے توازے. پولنگ کا سلسلہ مقامی موقع کے مطابق صبح 7 بجے سے رات 10 بجے تک بغیر کسی وقفے کے جاری رہے گا. لیبر پارٹی، ٹوری پارٹی، لبرل ڈیموکریٹک پارٹی، گرین پارٹی، ورکر پارٹی کے ساتھ ساتھ آزاد امیدواروں کی بڑی تعداد الیکشن میں مد مقابل ہے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں برطانوی پارلیمان کی 650 نشستوں پر 4515 امیدوار مد مقابل ہیں. پاکستانی نژاد برطانوی 13 سابق ممبران پارلیمنٹ بھی انتخابی میدان میں حصہ لے رہے ہیں. عمران حسین، خالد محمود، افضل خان، ناز شاہ، یاسمین قریشی، شبانہ محمود، محمد یاسین انتخاب لڑ رہے ہیں. طاہر علی، رحمان چشتی، ڈاکٹر روزینہ خان، سابق بھٹی، نصرت غنی، ظاہرہ سلطانی انتخابی میدان میں حصہ لے رہی ہیں. ہم لیبر پارٹی کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالیں گے. برطانوی وزیر اعظم رشی سونک نے کہا اپنی اقتدار اور برطانوی ویژن کے لیے آخری ووٹ تک لڑیں گے. یہ ملک کے مستقبل کا معاملہ ہے. لیبر پارٹی کی جیت کے ملک کے لیے ملک سنگین نتائج ہوں گے. ایک غلط ووٹ کے بدلے ہر خاندان کو بہت کچھ بھگتنا پڑے گا. خبر دے رہے ہیں آپ کو، یہ ملک کے مستقبل کا معاملہ ہے. برطانوی وزیر اعظم رشی سونک کا یہ کہنا ہے. انہوں نے کہا لیبر پارٹی کی جیت کے لیے ملک کے لیے سنگین نتائج ہوں گے. رشی سونک نے کہا کہ لیبر پارٹی کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالیں گے. دیگر خبریں شامل کریں اور آپ کو بتائیں 1971 کی بات کرتے ہیں تو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کس نے لکھی؟ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی عمر ایوب کا اے بی نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں اظہار خیال. کہا حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے مصنف کو سامنے کھڑا کریں، اس سے پوچھیں بانی پی ٹی آئی کے مینڈیٹ کو الیکشن میں چوری کیا گیا. میری پارٹی کو، میرے لیڈر کو پاکستان کی عوام نے 180 سیٹیں دی تھی. یہ ان چوروں نے چوری کی ہے، نمبر 1. نمبر 2، یہاں پہ انہوں نے لکھا ہے کہ جی 1971 کے حوالے سے بات کی ہے تو آپ کی جو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ ہے وہ کس نے لکھی تھی؟ وہ پاکستان کے گورنمنٹ نے بنائی ہوئی کمیشن کی رپورٹ ہے. یا تو یہ لوگ اٹھ کے اس کا آتھر جو ہے، جو بھی چیف سیکرٹری ہو، ایکس وائی زیڈ ہو، جس شخص نے بھی یہ لکھا ہے اس کو سامنے کھڑا کریں اور اس کو کریں کہ جی عقل کے اندھے شخص تم یہ نگیٹ کرتے ہو، اس کو نگیٹ کرو کہ حمود الرحمان کمیشن نہیں تھی. I reject it. This is just this is on the basis of the complaint that was put forward by journalists. یہ reporters جو ہیں اور جو خان صاحب گفتگو کرتے آئے ہیں. ہاں یہ بالکل this is just a bunch of garbage. یہ ردی کے ٹوکری میں پھینکی. ہیومن رائٹس کی پاکستان کے حوالے سے رپورٹ پر غور کرنے کی ضرورت ہے. ان رپورٹس کا مطلب اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں بلکہ سچائی کو سامنے لانا ہے. ترجمان پی ٹی آئی رؤف حسن کی پریس کانفرنس. کہا پاکستان میں عوام کی حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے. اس رپورٹ کے بعد کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ خان صاحب کو صرف سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. حکومت ہے وہ اس قسم کی ہر چیز کو پاکستان کے اندرونی معاملات میں انٹرونشن سے تعبیر کرتی ہے، جو انڈیپینڈنس اینڈ فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ باقی چیزوں کو انشور کرتے ہیں. ان کے کانٹیکسٹ میں وہ یہ ان کو ویلکم کرتے ہیں. ناٹ ایز این انٹرونشن ان پاکستانز انٹرنل افیئرس بٹ ایز این ایکسپریشن آف دی انہیرنٹ ڈیزائر آف دی پیپل آف پاکستان، جو جمہوریت چاہتے ہیں، جو اپنے حقوق جو ہیں ان چاہتے ہیں کہ وہ گرانٹ ہوں. وہ صرف اور صرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن جو ہے اس کے بیسس کے اوپر خان صاحب کو تقریباً 1 سال سے ناحق جیل میں رکھا گیا ہے. فواد چودھری نے کہا ہے ہر ایک کو پتا ہے بانی چیئرمین کے اوپر مقدمات جعلی ہیں. بانی چیئرمین محض وکیلوں اور عدالتوں کے ذریعے باہر نہیں نکل سکتے. پی ٹی آئی کی موجودہ سیاست حکمت عملی سمجھ نہیں آ رہی. آپ بانی چیئرمین کو جیل سے باہر نکالیں، ہم گھروں میں بیٹھ جائیں گے. اسٹیبلشمنٹ سے اب کیا رابطہ ہونا ہے؟ ہمارے تو ان سے بڑا قریبی تعلقات تھے، ہمارا تو بڑا ان سے تعلق تھا. تو جو انہوں نے رویہ ہمارے ساتھ رکھا، جس قسم کا تشدد کیا، جس قسم سے انہوں نے ہماری پالیٹکس کو تباہ کیا، جس طریقے سے ہمیں الیکشن لڑنے سے روکا، اب اس کے بعد کیا تعلق رہنا. اور پی ٹی آئی کی طرف سے بھی بار بار جب یہ بات آتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے بات ہو تو میں حیران ہو جاتا ہوں کہ یہ کون اس قسم کی ایڈوائس جو ہے وہ کر رہا ہے. کیونکہ اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کا مطلب ہے آپ ڈیل ڈھونڈ رہے ہیں. تو ڈیل اگر عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کر لیں گے تو پھر تو شہباز شریف اور عمران خان میں کیا فرق رہ جائے. عثمان بزار سے شروع ہوا فیض، لیکن یہ امپورٹنٹ نہیں ہے اتنا. پی ٹی آئی اور تحریک تحفظ عین پاکستان 6 جولائی کو اسلام آباد میں حکومت کے خلاف جلسہ کرے گی. سینئر رہنما پی ٹی آئی اسد کیسر نے کہا بجٹ کے بعد مہنگائی کا طوفان آ گیا ہے. جلسہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے اور مہنگائی کے خلاف ہوگا.
PTI रहनुमा सेनेटर शिबली फराज ने जलसे का मकसद बानी PTI की रिहाई और महंगाई की दलदल से अवाम को निकालना करार दे दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कहना था जलसे बानी PTI की रिहाई के लिए और हुकूमत की इक्तिसादी दहशतगर्दी के खिलाफ होगा। 6 तारीख को इंशाअल्लाह इस्लामाबाद में बहुत बड़ा जलसा होने वाला है। 2 मकासद हैं, एक इमरान खान की रिहाई, दूसरा महंगाई। जो इस वक्त महंगाई और जिस वक्त बजट के जरिए जो नाजायज टैक्सेस लगाए गए हैं। 6 जुलाई के दोपहर को इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद का तारीखी जलसा मुनक्किद होने जा रहा है। ये जलसा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की रिहाई और पाकिस्तान अवाम के खिलाफ इस मौजूदा फॉर्म 47 की हुकूमत ने जो इक्तिसादी दहशतगर्दी की है और जो महंगाई की सुनामी शुरू हो रही है और आ रही है, उसके खिलाफ हम लोग ये जलसा कर रहे हैं। 6 तारीख को शाम 4 बजे इस्लामाबाद में हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा हो रहा है। इस जलसे के बुनियादी मकसद खान साहब की रिहाई और इस महंगाई के दलदल से पाकिस्तानी आवाम को निकालना मकसद है। वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर राना एहसान अफजल ने कहा है कि बजट माशी इस्तेहकाम की जानिब ले जा रहा है। रुपए की कदर में इस्तेहकाम आ चुका है। आज महंगाई की शरह 13% पर आ गई है। हुकूमत का सबसे बड़ा एजेंडा FBR की डिजिटाइजेशन है। PI की निजकारी के बाद एयरपोर्ट्स और डिस्कोस की निजकारी की जाएगी। वज़ीर आज़म ने यकीनी बनाया है कि PI की निजकारी शफाफ तरीके से हो। रुपए की डीवैल्यूएशन देखी, उसके अंदर अब इस्तेहकाम आ चुका है। जो महंगाई की शरह है वो 12 से 13% के अंदर आ चुकी है। कोई सबसे बड़ा रिफॉर्म एजेंडा इस गवर्नमेंट का है तो वो डिजिटाइजेशन ऑफ FBR का है। अगला स्टेप आपको एयरपोर्ट्स है, फिर आपकी डिस्कोज हैं, और ये प्राइवेटाइजेशन का अमल जो है ये 2-3 सालों में रैप अप होगा। और ये भी एक वजह है कि आपने देखा कि स्टॉक मार्केट इस चीज़ को तस्लीम कर रही है। PIA का मामला मैं समझता हूँ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने इंश्योर किया है कि वो ट्रांसपेरेंट तरीन हो ताकि उसके ऊपर कोई उंगली ना उठा सके। कि उनके पास कोई नंबर गेम नहीं है, कोई वो डेटा से बात नहीं करते, बस कहते हैं कि जी ये हमें ये अवाम दुश्मन बजट है और हम धरने करेंगे, हम जो है एहतजाज करेंगे, इसको रिजेक्ट करते हैं। जबकि हकीकत ये है कि मसनूई रिलीफ देना और मसनूई रिलीफ दे दे के हम यहां तक पहुंचे हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा है कि फितना पार्टी के अरकान को पंजाब असम्बली के गेट पर हुल्लड़बाजी करते शर्म आनी चाहिए। अज़मा बुखारी का कहना था कि एहतजाज करने के लिए पूरे पंजाब से ओहदेदार और हारे हुए लोग इकट्ठे किए गए हैं। उनके अपने असम्बली मेंबरान उनके साथ नहीं। फितना फसाद पार्टी यही कर सकती है। उन्होंने कहा कि यह तहरीक इंसाफ के अरकान नहीं, 9 मई के दहशतगर्द हैं। 4 माह से यही ड्रामेबाजी ऐवान के अंदर किया जा रहा है। अज़मा बुखारी का कहना था हमने 4 साल उनकी गुंडागर्दी और डिक्टेटरशिप को भुगता है। वज़ीर आला सिंध ने कराची शहर को खूबसूरत बनाने और तमाम म्यूनसिपल इदारों और इंतजामिया को शहर को साफ सुथरा रखने और पुलिस और रेंजर्स को फुल प्रूफ सिक्योरिटी प्लान बनाने की हिदायत कर दी। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने आरियाज 2024 की दूसरी स्टेयरिंग कमेटी इजलास से खिताब करते हुए कहा कि 12वें आलमी दिफाई नुमाइश और सेमिनार 19 ता 22 नवंबर को होगा। आइडियाज हमारे शहर कराची का सबसे बड़ा और अहम यूनिट है। 2000 ता 2024 आइडियाज के निकात से हमारी दिफाई टेक्नोलॉजी में तरक्की का वाज़ेह सबूत है। आइडियाज के निकात से दुनिया के अहम ममालिक के साथ रवाबित मुस्तहकम होंगे। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि मुख्तलिफ ममालिक एक दूसरे के तजर्बात, टेक्नोलॉजी और ख्यालात पर बातचीत करते हैं। 12वें आइडियाज के निकात पर वज़ीर आला सिंध ने मुल्क की सियासी और अस्करी क़यादत को मुबारकबाद भी दी। पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम हो गए। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने 5 जुलाई की सुबह 6 बजे से मुल्क भर के पेट्रोल पंप्स बंद करने का ऐलान कर दिया। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के सदर का कहना है कि हड़ताल का दौरानिया 1 दिन से ज्यादा भी मुमकिन है। 4 जुलाई तक का पेट्रोल पंप्स पर रखें। कल रात से मुल्क भर के पंप्स ड्राई होना शुरू हो जाएंगे। मुल्क भर में 14,000 डीलर्स अपने पंप 5 जुलाई से बंद कर देंगे। PTI रहनुमा शेर अफजल मरवत ने ABN से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अदालती फैसलों से बानी PTI की रिहाई मुमकिन नहीं। धरने, जल्द से जुलूस और एहतजाज से ही प्रेशर बढ़ाया जा सकता है। हमारी ख्वाहिश है मखसूस नशिस्तों से हमें मिले, मगर आजकल अदालती फैसले गैर मुतवक्के आ रहे हैं। PTI की क़यादत के खिलाफ पर्चे, इल्जामात अब मजाक बन चुके। बानी PTI ने मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया, उनसे जरूर मिलने जाऊंगा। साहब की जो
رہائی ہیں اس کا سالم دار و مدار جو ہیں وہ سیاسی اسٹرگل پہ ہیں. ہم ایک جنگ میں حالت جنگ میں ہیں اور پاکستان تحریک انصاف مورچوں میں بیٹھ کے یہ جنگ نہیں لڑ سکتی ہے جب تک کہ پی ٹی آئی اپنے ورکرز کو عوام پاکستان کو روڈوں پہ نہ لائیں. ہماری جو جنگ ہے وہ اس میں ساری ڈیفینسو نہیں ہونی ہے, کبھی افینسو بھی ہونا ہے. اور جب لوگ نکلیں گے, دھرنے ہوں گے, ملین مارچ ہوں گے, جلد سے جلوس ہوں گے, تو تبھی پریشر بڑھے گا. اور خان کی رہائی خان صاحب کوئی فرائض دیں گے تو میں سر انجام دوں گا. اب تو خان صاحب نے خواہش ظاہر کی ہے تو میں انشاءاللہ ان سے ملوں گا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں 20 سال سے لاپتہ ایبٹ آباد کے شہری عتیق الرحمان کی بازیابی درخواست پر سماعت. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے کہ لوگ لاپتہ ہو رہے ہیں, یہاں کون آئے گا؟ لاپتہ کمیشن میں ایسے لوگ آئیں جو پاکستان کو بدنامی سے بچائیں. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ حکومت کی یہ اپوزیشن ہے, جو مرتا ہے مرتا رہے, جو زندہ ہے وہ زندہ کیوں ہے, کیا ہم یہی کرتے رہیں گے؟ مزید ریمارکس دیے کہ پاکستان میں لوگ لاپتہ ہو رہے ہیں, یہاں کون آئے گا؟ اگر کارروائی نہیں کرنی ہوتی تو پھر لاپتہ افراد کا کمیشن پروٹیکشن آرڈر کیوں جاری کرتا ہے؟ رجسٹرار کمیشن نے بتایا کہ کمیشن نے 10,500 میں سے 7,500 کیس نمٹائے ہیں. وکیل ایمان مزاری نے موقف اپنایا کہ اگر کوئی ڈیڈ باڈی میں بھی مل جائے تو یہ اس کو کیس کو نمٹار قرار دیتے ہیں. عدالت نے کہا کہ پھر کیا کہیں کہ آپ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں چلے جائیں. سپریم کورٹ سے سزائے موت کے مجرم کو بڑا ریلیف مل گیا. عدالت عظمیٰ نے 12 سال بعد مجرم کی سزائے موت کا فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے رہا کرنے کا حکم دے دیا. اسلام آباد سے بشارت راجہ کی رپورٹ. سپریم کورٹ نے 12 سال بعد مجرم کی سزا کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا. جسٹس جمال مندوخیل, جسٹس حسن اظہر رضوی, جسٹس نعیم عفان نے ٹرائل کورٹ ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا. مجرم محمد اعجاز عرف بلے کی سزائے موت اور شریک مجرم نسیم اختر کی عمر قید کی سزا بھی کالعدم قرار. سپریم کورٹ کے حکم نامے کے مطابق مجرم محمد اعجاز پر 2010 میں شریک مجرمہ کے شوہر کو قتل کرنے کا جرم ثابت ہوا تھا. مدعی مقدمہ کے مطابق دونوں مجرمان مقتول کو الیکٹرک شاک دیتے پائے گئے تھے. مدعی مقدمہ نے رنگے ہاتھوں پکڑا تو مجرم محمد اعجاز نے فائرنگ شروع کر دی. محمد اعجاز کی فائرنگ سے شریک مجرمہ کا شوہر جاں بحق ہو گیا. وکیل صفائی کے مطابق خودکشی کے کیس کو قتل قرار دیا گیا. حکم نامے میں کہا گیا کہ وکیل صفائی کے مطابق دونوں مجرمان میں کوئی ناجائز تعلق ثابت نہیں ہوتا. مقتول کو مدعی نے خاندانی وراثت سے حصہ نہیں دیا جس پر مقتول نے خودکشی کر لی. پراسیکیوٹر کے مطابق مدعی مقدمہ وقوع کا کہا گیا کہ سپریم کورٹ نے ثبوتوں کا بغور جائزہ لیا. بیانات اور ثبوتوں میں تضادات ہیں. مدعی مقدمہ کے مطابق مقتول نے اسے مجرمان کے ناجائز تعلقات کا بتایا. مدعی مقدمہ خود سے مجرمان کے ناجائز تعلقات کا عینی شاہد نہیں. بیانات میں تضاد ہے. مقتول نے اپنی اہلیہ اور محمد اعجاز عرف بلے کے خلاف کوئی مقدمہ درج نہیں کروایا تھا. حیرت ہوئی کہ ماتحت عدلیہ نے بغیر کسی ثبوت کے ناجائز تعلقات قرار دے دیا. ریکارڈ کے مطابق مجرمہ اپنے شوہر کو خاندانی وراثت میں سے حصہ لینے کا پریشر ڈالتی تھی. عدالتی حکم نامے میں کہا گیا کہ مجرمہ کے 4 بیٹے تھے جن کا والد دنیا میں نہیں رہا. بچوں کی پرورش کے لیے والدہ کے پاس ہونا ضروری ہے. بچوں سے ماں کو بھی لیگل سسٹم کے ذریعے جدا کر دیا گیا جس سے بچوں پر ذہنی اثر پڑ رہا ہے. محمد اعجاز عرف بلا اور نسیم اختر کو کیس سے بری کیا جاتا ہے. نان فائلرز کو فائلرز بنانے کے لیے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کا مشن. اب تک 2,10,000 نان فائلرز کی موبائل سمز بلاک جبکہ ٹیکس ریٹرن جمع کروانے پر 61,996 سمری سمز ری ایکٹیو کر دی گئیں. فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے نان فائلرز کی سمز بلاک کرنے کا سلسلہ جاری ہے. ٹیلی کام کمپنیوں کو روزانہ کی بنیاد پر 5,000 موبائل سمز کا ڈیٹا بھیجا جا رہا ہے. ٹیکس ریٹرن جمع نہ کروانے پر اب تک 2,10,000 نان فائلرز کی موبائل سمز بلاک کی جا چکی ہیں جبکہ ٹیکس ریٹرن جمع کروانے پر 61,996 سمز بحال کر دی گئی ہیں. مجموعی طور پر 5,06,671 نان فائلرز کی سمز بلاک ہوں گی. گرمی کے ستائے شہریوں نے آزاد کشمیر کے تفریحی مقامات کا رخ کر لیا جہاں ٹھنڈے موسم کے ساتھ لذیذ پکوانوں کا بھی لطف اٹھایا جا رہا ہے. رپورٹ کر رہے ہیں پیر چناسی سے مظفر آباد فواد عباسی. دارالحکومت مظفر آباد سے 29 کلومیٹر کی مسافت پر بلند پہاڑی مقام پیر چناسی اپنے منفرد موسم اور اطراف کے دلفریب مناظر کے باعث شہرت رکھتا ہے جہاں گرمی کے ستائے مقامی لوگ اور سیاح ٹیرے ڈالے ہوئے ہیں. یہاں پہ آگے الحمدللہ بہت اچھا موسم ہو گیا, بہت پیارا موسم ہو گیا.
पीर चनासी के सेहर अंगेज कुदरती मनाजिर और हसीन मौसम का लुत्फ उठाने के साथ यहाँ आने वाले लजीज पकवानों से तफरीह का मजा दोबाला करते हैं। यहाँ पे आप आ सकते हैं, कैंपिंग कर सकते हैं। सयाह हज़रात से गुजारिश है कि इस जगह को लाजमी एक्सप्लोर करें। मैं टूरिस्ट को ये बोलूँगा कि वो यहाँ पे आए और यहाँ पे आके एंजॉय करें। सयाह सैर के हसीन लम्हात को तस्वीर की सूरत में महफूज करना नहीं भूलते। पीर चनासी समेत वादिया नीलम, लिपा, चकार, नूर बंगला, सदन गली और गंगा चोटी का मौसम भी सयाहों का मुंतजिर है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।